तहज्जुद अल्लाह से वफ़ा है। तहज्जुद तो हर दर्द की दवा है। उन मंजिलों पर खुश हो जाओ जो अल्लाह ने तुम्हारे लिए चुनी है, फिर वो तुम्हें उन मंजिलों तक खुद ही ले जाएगा जिन तक तुम पहुंचना चाहते हो। तुम्हारा यकीन और तुम्हारी दुआएं ही तुम्हारा मुकद्दर है। तुम्हारा मान है ना अल्लाह पे कि वो तुम्हारी सुनेगा। देखना वो तुम्हारा मान टूटने से पहले तुम्हारे लिए आसानियाँ पैदा कर देगा। उम्र से ज़्यादा हालात इंसान को बूढ़ा कर देते हैं। इंसान को काम और मेहनत से इतनी थकावट नहीं होती जितने लोगों का रवैया थका देता है। अल्लाह ताला के नज़दीक तुम्हारा ओढ़ा गया दुपट्टा और पहनी की टोपी की अहमियत है, और तुम्हें लगता है कि तुम्हारी नमाज कबूल नहीं होती। रब के हज़ूर सजदे में झुकने से पहले तुम्हें कबूल किया जाता है और फिर सजदा करने की तौफीक दी जाती है। वे यकीनी बेअमली है। यकीन अमल को मुकम्मल करता है। कुछ लोगों से नफ़रत नहीं होती, बस उनकी बातें सोचकर उनको मोहब्बत देना मुश्किल हो जाता है। एहतराम और मोहब्बत के रिश्तों को समझने के लिए ज़ुबान से कई ज़्यादा एहसास की ज़रूरत होती है। रब वहाँ से दरवाज़ा खोलता है जहाँ से सोचा भी नहीं होता। अपनी गलती पर शर्मिंदा होना समझदार लोगों का काम है। जब तुम्हें अल्लाह का जिक्र सुनना अच्छा लगे तो जान लो कि तुमको अल्लाह से और अल्लाह को तुमसे मोहब्बत हो गई है। जब अल्लाह किसी को पसंद करता है तो इसकी परेशानी बढ़ा देता है ताकि इसे अपने करीब कर सके। वो मुसीबत जो इंसान को अल्लाह से दूर करे वो सज़ा है, और जो मुसीबत इंसान को अल्लाह के करीब करते वो आजमाइश है। लोग तुम्हारे राह में हमेशा पत्थर फेंकेंगे। अब ये आप पर है कि आप इन पत्थरों से क्या बनाते हो, मुश्किलात की दीवार या कामयाबी का पुल। यकीन ऐसा हो कि सामने समंदर हो और तुम कहो कि नहीं, मेरा रब रास्ता बनाएगा इंशाल्लाह। बहुत बड़े बड़े काम कर जाते हैं वो लोग जो छोटी छोटी चीज़ें भी सिर्फ अल्लाह से मांगते हैं। दौलत विरासत में मिल सकती है, मगर पहचान अपने दम पर बनती है। दुआएं मांगते रहा करो। कबूलियत का फैसला नीयत और तड़प देखकर किया जाता है, हालात और असबाब देखकर नहीं। मुकम्मल अक्लमंदी की अलामत यह है कि इस तरह के काम अपने ज़िम्मा ना लिए जाएं जिनकी नाकामी से ज़लील होना पड़े। जब अल्लाह इंतज़ार के ज़रिए आजमाता है तो शैतान दुआ पूरी ना होने के वसवसे तुम्हारे दिल में डालता है। इबादत के लिए फुर्सत की नहीं तौफीक की ज़रूरत होती है। इंसान सबक हमेशा तकलीफ़ में सीखता है, खुशी में तो पिछला सबक भी भूल जाता है। इस्लाम को दुनिया की नज़र से ना देखो, बल्कि दुनिया को इस्लाम की नज़र से देखो। झूठों की सबसे बड़ी सज़ा ये है कि इनका सच भी झूठ समझा जाता है। सच्चाई ऐसी दवा है जिसकी लज़्ज़त कड़वी मगर तसीर शहद से ज़्यादा मीठी होती है। जब अल्लाह कोई चीज़ दिल में डालता है तो कहीं ना कहीं नसीब में जगह ज़रूर रखता है। अल्लाह ना चाहे तो तुम चाह भी नहीं सकते। अल्लाह दिल में तड़प इसलिए पैदा करता है ताकि तुम दुआ के ज़रिए इस चीज़ को हासिल करो। इंसान का अपना दुश्मन से बदला लेने का सबसे बेहतरीन तरीका यह है कि वो अपनी खूबियों में इजाफा करे। वक्त सबका आता है, बस वक्त आने में वक्त लगता है। जो जितना अच्छा झूठ बोलता है ये दुनिया इसकी होती है, लेकिन फिर इसकी आखिरत नहीं होती। अल्लाह के खजानों में सबसे कीमती चीज़ हिदायत है। खुद से कमज़ोर लोगों की इज़्ज़त करना शुरू कर दो, अल्लाह ताला तुमसे ताकतवर लोगों से तुम्हारी इज़्ज़त करवाना शुरू कर देगा। जिन्हें मुकद्दर लिखने वाले पर यकीन होता है, बेशक इनका नसीब भी हसीन होता है। ज़िंदगी में सब लोग रिश्तेदार या दोस्त बनकर नहीं आते, कुछ लोग सबक बनकर भी आते हैं। अगर आप नज़रअंदाज करने के माहिर नहीं तो आप बहुत कुछ खोएंगे, सबसे पहले अपना सुकून। और
کچھ لوگ ہمارے کبھی نہیں ہوتے، بس وقت انہیں کچھ پل کے لیے ہمارے پاس لے آتا ہے۔ انسان کی بربادی کا وقت تب شروع ہوتا ہے جب اس کے والدین اس کے غصے اور ناراضگی کے خوف سے اپنی ضروریات بتانا اور نصیحت کرنا چھوڑ دیتے ہیں۔ ایمان جب انسان کے اندر اپنی جڑیں مضبوط کر لیتا ہے تو برائی مشکل اور نیکی آسان ہو جاتی ہے، دل نرم اور آنکھیں نم رہنے لگتی ہیں۔ رب سے جب بھی مانگو رب کو ہی مانگو، جب رب تمہارا ہوگا سب کچھ تمہارا ہوگا۔ اس انسان کی ہمیشہ دل سے قدر کرنا جو تمہارے دکھ اور درد کو اپنا دکھ اور درد سمجھتا ہو۔ کسی زندہ شخص کے چہرے پر ایک مسکراہٹ لانا کسی کی قبر پر 1000 گلدستے رکھنے سے بہتر ہے۔ اچھا وقت اور اچھے لوگ ہر کسی کے مقدر میں نہیں ہوتے، جب بھی ان میں سے کوئی مل جائے تو اسے ضائع نہیں کرنا چاہیے۔ ہماری زندگیاں اپنے خاتمے کا آغاز اس دن کر دیتی ہیں جب ہم ان چیزوں پر خاموش ہو جاتے ہیں جو ہمارے لیے اہمیت رکھتی ہیں۔ گرتے ہوئے آنسو اور ٹوٹے ہوئے دل کی قدر تو بس اللہ ہی جانتا ہے۔ وہ انسان کبھی زندگی میں ہار ہی نہیں سکتا جس کی امید اللہ سے ہے۔ جب آپ کسی کے راستے میں روشنی کرتے ہیں تو آپ کا اپنا راستہ بھی روشن ہو جاتا ہے۔ ہمیشہ میٹھے الفاظ بولو تاکہ کبھی الفاظ واپس لینے پڑ جائیں تو کڑوے نہ لگیں۔ جب اللہ تعالیٰ کسی بندے سے دوستی کرنا چاہتا ہے تو اس کی زبان پر اپنا ذکر اور دل پر اپنی فکر کے دروازے کھول دیتا ہے۔ بدگمانی وہ مرض ہے جو ہر خوبصورت چیز کو قتل کر دیتی ہے۔ کسی پر بھروسہ کرو تو آخر تک بھروسہ کرو، آخر میں یا تو ایک اچھا دوست ملے گا یا ایک اچھا سبق۔ اللہ پر یقین اتنا مضبوط کر لو کہ آج نہیں تو کل، کل نہیں تو پرسوں وہ ان دعاؤں پر کن کہہ دے گا جو ہمیں ناممکن نظر آتی ہیں۔ بے شک جب اللہ تھام لیتا ہے تو پوری دنیا مل کر بھی نہیں گرا سکتی۔ ان کے دل ہمیشہ روشن رہتے ہیں جن کی زبانیں اللہ پاک کے ذکر سے تر رہتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جو میرا ذکر زمین پر کرتا ہے میں اس کا ذکر آسمان پر کرتا ہوں۔ بے شک اللہ توکل کرنے والوں سے محبت فرماتا ہے۔ بے شک اللہ پر یقین سخت اندھیروں میں بھی روشنیاں پیدا کر دیتا ہے۔ اللہ کہتا ہے میں تمہارا گمان ہوں اور تم جیسے سوچو گے اللہ کو ویسے پاؤ گے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے خود کو اکیلا کبھی نہ سمجھو، تم جہاں کہیں بھی ہو میں وہاں ہوں۔ قرآن پاک جگہ جگہ تسلی دیتا ہے، نا امید نہ ہو، کمزور نہ پڑو، یقین رکھو تمہارا رب بہت جلد سب ٹھیک کرے گا۔ ہر انسان کے ہاتھوں تمہارا ٹوٹنا اس لیے بھی ضروری ہوتا ہے کہ تم جان سکو کہ اللہ کے سوا کوئی اپنا نہیں ہوتا۔ جو لوگ چھوڑ جائیں انہیں آپ ہی چھوڑ دیں، جو توڑ جائیں انہیں معاف کر دیں، جو الفاظ نہ سمجھ سکیں ان کے سامنے خاموشی اختیار کر دیں، جو جہاں ہے اسے وہیں رہنے دیں۔ بس یہ یاد رکھیے کہ ہر کسی کو راضی کرنا آپ کے بس میں نہیں ہے اور نہ ہی ضروری ہے، بس اللہ پاک راضی رہے یہی کافی ہے۔ اللہ تمہارے ساتھ ہے، اللہ تمہارے دکھ درد جانتا ہے، اللہ تمہیں سن رہا ہے، اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے، اللہ تم سے محبت کرتا ہے۔ اللہ کے ہر فیصلے پر مطمئن رہیں کیونکہ اللہ وہ نہیں دیتا جو آپ کو اچھا لگتا ہے بلکہ اللہ وہ دیتا ہے جو آپ کے لیے اچھا ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تو میرا ہو کر تو دیکھ، سب کو تیرا نہ کر دوں تو کہنا۔ سب کچھ کھو دینے کے بعد بھی اللہ پر یقین رکھنا، اسے ہی ایمان کہتے ہیں۔